आज मुझे लोक विरसा आना हुआ और ख़ास तौर पे यहाँ मैंने फ़ाइन आर्ट की एक शॉप पे गया तो वहाँ देखा वहाँ ये तस्वीर मैंने देखी तो मुझे ऐसा लगता है जैसे ये बादशाह का कोई दरबार लगा हुआ है। तो मुझे ख़्याल हुआ कि पाकिस्तान और सऊदी अरब के जो ताल्लुकात हैं उनमें भी बादशाह का एक दरबार लगा हुआ है। उस दरबार से बहुत सारी बातें ऐसी निकल रही हैं जिसके नतीजे में पाकिस्तानी ख़ास तौर पे जो मीडिया है उसमें बहुत स्पेकुलेशंस हो रही है, बहुत ज़्यादा गुफ्तगू हो रही है और हर तरह की बातें हो रही है। बाज़ लोग तो इस तरह से एक पूरा नाटक सा रचा रहे हैं कि जैसे सऊदी अरब और पाकिस्तान के ताल्लुकात जो है एक ब्रेकिंग पॉइंट पे आ गए हैं और दोनों ममालिक शायद जो है अब उनके दरमियान जो रिलेशनशिप थी जो बहुत ज़्यादा करीबी थी, बहुत ज़्यादा दोस्ताना थी और फिर हर दुख सुख में दोनों ममालिक ने एक दूसरे का साथ दिया, एक दूसरे के साथ खड़े हुए, वो सिलसिला अब मुनक़ते होने वाला है। मैं इस हवाले से ये कहना चाहता हूँ कि पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान बहुत ज़्यादा इंटरडिपेंडेंस है। ये इंटरडिपेंडेंस जो है ये कुछ मुस्लिम लीडरशिप की वजह से नहीं है कि पाकिस्तान ने सऊदी अरब को एक बड़ा भाई तस्लीम किया और उसे दुनिया में मुसलमानों के एक लीडर के तौर पे पहचानता है, ये बात नहीं है। इसके अलावा बहुत सारे माशी, सियासी, समाजी और स्ट्रेटजिक इशूज़ भी हैं जिनके ऊपर बहुत कम लोगों की नज़र होती है। मिसाल के तौर पर पाकिस्तान के 2.5 मिलियन से ज़्यादा लोग जो हैं वो सऊदी अरब में काम करते हैं। सऊदी अरब और यूएई जो है वो आपस में आप समझ लें कि हम नवाला और हम प्याला हैं। ये दोनों ऐसा लगता है बाज़ औक़ात के एक ही मुल्क हैं। इनकी फ़ॉरेन पॉलिसी, इनकी सिक्योरिटी, इनकी इंटेलिजेंस ये बहुत ज़्यादा कोहेरेंट है, एक दूसरे के साथ मरबूत और मुंसलिक है। तो सऊदी अरब में भी कोई 2 मिलियन के करीब पाकिस्तानी काम करते हैं। फिर ये कि सऊदी अरब की और यूएई की पाकिस्तान के अंदर काफ़ी सारी इन्वेस्टमेंट भी है। पाकिस्तान की हर मुश्किल वक्त में इन ममालिक ने मदद भी की और पाकिस्तान ने भी इन ममालिक की खुलकर मदद भी की है। ख़ास तौर पे सऊदी अरब में हमेशा से एक तवील अरसे से पाकिस्तान की फ़ौज रही है। इसीलिए कहा जाता है कि सऊदी अरब की ख़ास तौर पे जो पाकिस्तान की डिफेंस फोर्सेस हैं उनके साथ बहुत गहरे ताल्लुकात हैं और उसी गहरे ताल्लुकात का ये एक मज़र भी है कि जब शाह महमूद कुरैशी साहब का एक बयान सऊदी अरब के हवाले से आया ख़ास तौर पर कश्मीर के तनाज़र में कि सऊदी अरब OIC कॉन्फ्रेंस कराने में रिलेक्टेंट है, तो सऊदी सफ़ीर जो है हमारे आर्मी चीफ कमर जावेद बाजवा साहब के पास गए और अब सुनने में आ रहा है कि बाजवा साहब सऊदी अरब का दौरा भी करने वाले हैं। एक दो बातें मैं कहना चाहता हूं कि देखिए सऊदी अरब की जो पुरानी लीडरशिप थी वो पाकिस्तान और यूएई की जो ख़ास तौर पे जो लीडरशिप थी वो पाकिस्तान के साथ बहुत ज़्यादा जुड़ी थी। उसकी एक पाकिस्तान के साथ एक इमोशनल किस्म की रिलेशनशिप थी और ख़ास तौर पे बताया जाता है कि जब पाकिस्तान दौलत हुआ तो शाह फैसल ने जब ये ख़बर सुनी तो वो रोए, उन्होंने खाना नहीं खाया और वो काफ़ी दिनों तक बहुत अफसरदा रहे। ये एक अलग तरह की रिलेशनशिप है। अब इन मुल्कों में जो लीडरशिप है इस वक्त आज की जो क़यादत है वो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि वो एक बिज़नेस एग्जेक्टिव की तरह की है। जैसे आप देखते हैं कि सिंगापुर में एक बिज़नेस एग्जेक्टिव वहाँ के अपने मुल्क को लीड करता है, वो उस तरह की मोहब्बतें, उस तरह की दोस्तियाँ, उस तरह की यारियाँ कम पालते हैं और वो ये समझते हैं कि उन्होंने अपने मुल्कों को ट्रांसफॉर्म करना है, उन्होंने अपने मुल्क को बहुत आगे लेके जाना। हम देखते हैं कि ये जो अभी हमारे जो सऊदी अरब के नेक्स्ट किंग बनने वाले प्रिंस मोहम्मद जो हैं वो उनका आप तौर तरीका देखें तो सारा आपको लगता है कि मॉडर्न बादशाहों वाला है, मॉडर्न हुक्मरानों वाला है, एग्जेक्टिव्स वाला है। तो पाकिस्तान में हमारी बहुत ज़्यादा जो सोच होती है वो बहुत एक रवायती किस्म की है जिसकी वजह से हमें समझ नहीं आती कि ये क्या हो रहा है। इसके अलावा इंडिया और सऊदी अरब के दरमियान जो रिलेशनशिप हैं वो भी बहुत गहरे हो चुके हैं। हमारे इल्म में होना चाहिए कि इंडिया का सऊदी यूएई जो है मुत्तहिदा अरब अमारात जो है ये थर्ड लार्जेस्ट ट्रेड पार्टनर है और सऊदी अरब जो है 4th लार्जेस्ट ट्रेड पार्टनर है। यानी इनके दोनों मुल्कों की जो इंटरडिपेंडेंस है वो बहुत ज़्यादा है। इसी तरह इनके हिंदुस्तान के जो बहुत सारे मिलियंस में 3 मिलियन के करीब लोग हैं जो सऊदी अरब के अंदर काम करते हैं। पाकिस्तान चाहता है कि कश्मीर के ऊपर सऊदी अरब जो जैसे माजी में लीड लेता था, अब OIC के जैसे राब्ता ग्रुप में भी वो शामिल है, वो इसमें कोई बड़ा किरदार अदा करे। लेकिन सऊदी अरब का जो चीज़ मुझे समझ आती है वो समझता है कि सऊदी अरब ज़्यादा
بڑا امپارٹنٹ رول اس صورت میں ادا کر سکتا ہے کہ وہ بیک چینل پہ رہے، وہ بہت زیادہ فور فرنٹ پہ نہ رہے، اور وہ پاکستان کی مدد شاید اس طرح کرنا چاہتا ہے کہ وہ ہندوستان کے ساتھ مذاکرات کا اگر کوئی عمل ہو تو اس میں پاکستان کی مدد کرے، دونوں ممالک کو قریب لانے کے لیے کچھ مدد کرے، اور وہ بہت زیادہ کوئی جو ہے ایسی پوزیشن نہیں لینا چاہتا ہے کہ جو خطے کے اندر ایک نئی سعودی عرب کے لیے ایک مشکلات کا باعث بنے۔ لیکن اس کے برعکس ہمارے خطے میں کچھ نئی الائنمنٹ ہو رہی ہے، وہ ہم سب جانتے ہیں کہ امریکہ کے چین کے ساتھ ریلیشن شپ کی ایک بڑی خطرناک قسم کی نوعیت بن گئی ہے۔ پھر آپ نے دیکھا ہوگا چین نے کہا ہے کہ میں $400 بلین کی سرمایہ کاری جو ہے وہ ایران میں کروں گا۔ اس سے بھی ظاہر ہے کہ امریکہ بہت ناراض ہوگا، اسرائیل بہت ناراض ہوگا، سعودی عرب بہت زیادہ خائف ہوگا، UAE بہت زیادہ خائف ہوگا۔ پھر اس طرح ہم دیکھتے ہیں کہ ترکی اور سعودیوں کے درمیان جو ریلیشن شپ ہے وہ بہت زیادہ سٹرینڈ ہو چکی ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ ترکی کی جو افواج ہے اور کچھ ٹینک اور کچھ حفاظتی دستے جو ہے وہ قطر میں موجود ہیں، اور قطر کی اور سعودیوں کی اور اماراتیوں کے درمیان جو ہے تعلقات پچھلے 2-2.5 سال سے بہت ہی خراب ہو چکے ہیں، بلکہ ایک طرح سے آپ سمجھیں کہ قطر کا انہوں نے ایک معاشی طور پہ بائیکاٹ کیا ہوا ہے، اور قطر کی جتنا ٹریڈ اور بزنس جو ہے گلف کی دوسری ریاستوں کے ساتھ تھا وہ انہوں نے بند کر دیا۔ تو قطر بھی جو ہے وہ ایک دوسرے بلاک پہ چلا گیا، جس کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ ترکی کے پاکستان کے ساتھ جو تعلقات ہیں ان کے بارے میں بات کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ وہ ان میں اور چائنا کے ساتھ جو تعلقات ہیں وہ بہت گہرے ہیں۔ کشمیر میں جب پچھلے سال 5 اگست کا واقعہ ہوا تو ہمارے جن ملکوں نے کھل کے ساتھ دیا ان میں چین سر فہرست ہے۔ 3 دفعہ یہ سیکیورٹی کونسل میں اس مسئلے کو لے کے گیا جو انپریزیڈنٹڈ ہے، اس طرح کا واقعہ کبھی تاریخ میں نہیں ہوا۔ اس میں کتنی ہمیں پذیرائی ملی کتنی نہیں ملا یہ ایک الگ موضوع ہے۔ اسی طرح ترکی اور خاص پر کہ ترکی کے جو صدر ہے طیب اردغان نے جس طرح سے جرأت مندی کے ساتھ کشمیریوں کے بارے میں بات کی، وہ ایسا لگتا ہے کہ کشمیری ان کا دل کشمیریوں کے دل کے ساتھ دھڑکتا ہے، وہ کشمیریوں کے سفرنگ کو محسوس کرتے ہیں۔ اس طرح ایرانی پارلیمنٹ نے بات کی، ایرانی لیڈرشپ نے بات کی، ان کے جو خامنائی ہیں جو سپریم لیڈر ہیں انہوں نے اس کے اوپر بات کی، ملیشیا نے بات کی، ملیشیا کے جو سابق وزیر اعظم ہیں مہاتیر محمد انہوں نے دوبارہ بات کی۔ تو ہم پاکستانیوں میں یہ تھوڑا سا اس بات کا ایک احساس پیدا ہو گیا کہ چونکہ ویسٹ نے ہمارا اس طرح سے ساتھ نہیں دیا، انٹرنیشنل اداروں نے کشمیر پہ ہمارا ساتھ نہیں دیا، عرب ممالک نے اس طرح سے کھل کے ساتھ نہیں دیا، تو ایک پبلک میں ایک بڑی ریزنٹمنٹ پائی جاتی ہے، اور وہ ریزنٹمنٹ جو ہے اسی ریزنٹمنٹ کی جو آرٹیکولیشن ہے وہ شاہ محمود قریشی نے کی۔ شاہ محمود قریشی صاحب نے جو کچھ کہا ہمارے وزیر خارجہ نے وہ بالکل حقیقت ہے کہ پاکستان کے سیکیورٹی کنسرنز جو ہیں کشمیر کے اوپر، پاکستان کے جو کنسرنز ہیں جو احساسات ہیں پاکستانی قوم کے جو جذبات ہیں، سعودی عرب کو اس کی قدر کرنا پڑے گی، اور یہ ایک ایسا مطالبہ ہے کہ جو کوئی غیر معمولی مطالبہ نہیں ہے، کیونکہ پاکستان نے ہم پچھلے 1 سال سے دیکھ رہے ہیں کہ کشمیر کے اوپر پاکستان کے اندر جو ہے وہ فضا ٹوٹلی چینج ہو چکی ہے۔ ہندوستان کے بارے میں ہم یہ سمجھتے ہیں پاکستان میں کہ اس نے ایک ریڈ لائنز کراس کر دی ہیں، اور ان ریڈ لائن کراس کرنے کے بعد کشمیر کے اندر جو سپریشن کا جو لیول ہے وہ بہت زیادہ ہائی ہو گیا، لائن آف کنٹرول میں آلموسٹ ایسا لگتا ہے کہ ہم وی آر ایٹ دا وار۔ تو اس سچویشن میں ہم ایکسپیکٹ کرتے تھے، پاکستان یہ ایکسپیکٹ کرتا تھا کہ سعودی عرب کچھ لیڈنگ رول لے گا، کشمیر کے اوپر 2 ٹوک موقف لے گا، اور ایٹ لیسٹ OIC کے وزراء خارجہ کا اجلاس ہوگا۔ لیکن اس کے باوجود میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کو ایسا کوئی ہیسٹی سٹیپ نہیں لینا چاہیے جس کے نتیجے میں ہماری یہ 70 سال کی جو ریلیشن شپ ہے، جو انویسٹمنٹ ہے ایک دوسرے کے ساتھ جو ہم نے وقت بتایا ہے، اس کا سارا جو ہے وہ بہت جلد ضائع ہو جائے، رائگاں چلے جائے، بلکہ ہمیں جیسے قمر جاوید باجوہ صاحب سعودی عرب جا رہے ہیں تو سعودی عرب کو ایک اعلیٰ سطح پہ ہمیں اس کو کنوے کرنا چاہیے کہ وہ ہمارے ان خدشات کو، ان کنسرنز کو، اور خاص طور پہ کشمیریوں کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے اس کے اوپر تشویش کا بھی اظہار کرے، کچھ جرأت مندی بھی دکھائے، اور کچھ انیشیٹو لے۔ انیشیٹو وہ یہ لے سکتا ہے کہ ہندوستان کے اوپر دباؤ ڈالے، اس کو بتائے کہ جی آپ کا یہ آپ جو کچھ کر رہے ہیں کشمیری کے ساتھ یہ ٹھیک نہیں ہے، اس کے نتیجے میں یہ مسئلہ حل نہیں ہوگا بلکہ مسئلہ اور زیادہ بگڑے گا۔ تو آج کے لیے میں اتنا ہی کہنا چاہتا ہوں، پھر انشاءاللہ آپ کے پاس اگلی ویڈیو میں حاضر ہوں۔ بہت بہت شکریہ۔